अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खुश होंगे। अच्छा मीज़ बहुत सारे दोस्तों की ख्वाहिश पे ये वीडियो मैं आपके सामने ला रहा हूँ। ये वीडियो है सिंक्रोनाइजिंग की 8610 के साथ। अच्छा, सिंक्रोनाइजिंग के बारे में मैं पहले थोड़ा सा आपको बता दूँ। सिंक्रोनाइजिंग होती है कि दो जनरेटर्स को या जनरेटर वापडा को आपस में एक साथ एक सप्लाई पे चलाना, यानी दोनों की पावर्स को एक लोड पे चलाना। सिंक्रोनाइजिंग इसलिए हम ज़रूरी कहते हैं कि जब हमारे ज़्यादा लोड पे ज़्यादा जनरेटर चलें तो वो जनरेटर्स हमारे लिए सूटेबल होते हैं, बजाय कि हम एक बड़ा जनरेटर लें और वो हमारी जगह भी बहुत ज़्यादा यूज़ करेगा, और अगर उसमें कोई इशू आता है तो वो ख़राब हो जाए तो सारा ही लोड हमारा बंद हो जाएगा। इसलिए हम छोटे दो जनरेटर चलाते हैं। जो लोड कम हो तो सिंगल चलता रहता है, लोड ज़्यादा हो तो ऑटोमेटिक दूसरे जनरेटर को ट्रिगरिंग स्टार्टिंग देता है, जिससे दूसरा जनरेटर भी उसकी कमांड पे चलना शुरू हो जाता है। और जैसे ही लोड कम होता है फिर वो जनरेटर बंद हो जाता है और पहले वाला फिर चलना शुरू हो जाता है। इसी तरह वापडा के साथ भी ये काम करते हैं। अच्छा, 8610 की ये जो सेटिंग है, इसमें मैं आपको जो फाइल अभी मैंने तैयार की है, ये हमने इस पर 1250 kV का जनरेटर चलाया था परकिंस का 4012 सीरीज़ का। ये आपके सामने मैं फ़ाइल ओपन की है। ये हमारी 8610 वर्जन 7 है। ये हमारा मॉड्यूल है। मॉड्यूल की ऑप्शन में जाएं तो ये हमारी डिस्क्रिप्शन है। इसमें हमारा परकिंस 1250 kV है। यूफोन MSC कराची में हमने ये काम किया है। हमारी कंपनी इंपीरियल इलेक्ट्रिक, सरफराज मुनीर इंजीनियर। अच्छा, मैं आपको सिर्फ वही सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा जो कि ज़रूरी है। बाकी इसकी जो सेटिंग्स हैं वो इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। ये हमारा होम पेज है, इसको हमने इंस्ट्रूमेंटेशन पे रखा हुआ है। जो हमारे पैरामीटर्स हैं हमारी स्क्रीन पे वो हमें शो होते हैं। इसी तरह ये इवन लॉग में ये भी हमारा सारा डिस्प्ले है, इसका भी कोई सीन से ख़ास ताल्लुक नहीं है। इसी ये हमारी लॉगिन है। DC पावर ऑन, जनरेटर टोटल पावर, जनरेटर करंट, वोल्टेज, ये सारी चीज़ें इतना मैटर नहीं रखती हमारी सिंक्रोनाइजिंग में। ये हमारा जो है ना, ये वाला एप्लीकेशन ECU ECM ऑप्शन, ये हमारी सिंक में ख़ास काम आता है। हमारे जो बड़े जनरेटर होते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स गवर्नर के साथ होते हैं। उनकी यहाँ से हमने एडजस्टिंग करनी होती है कि हमारा जौन सा गवर्नर है, जिस कंपनी का है, जैसे कन्वेंशन है, कमिंस हैं, ये सारे उसके आगे सीरीज़ हैं। ये आपके सामने ड्यूट्स है, डेट्रॉइट है, जिनोनेरिक है, ये शीज़ो है, इवेको, जॉन डियर। इस तरह ये सारे इंजन की ना, यहाँ पे आपका जो भी इंजन है, जैसे आपके पास परकिंस है 1300 सीरीज़ है, 1600 सीरीज़ है, इस तरह जो भी हैं उसका ये 500 2800 सीरीज़ के साथ ये वाले जो हैं, ये वाले जिस तरह हैं, ये इनके साथ ये एडम 3 एडम 4 ये कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये आपने लाजमन सेटिंग करनी है अपने इंजन के गवर्नर के हिसाब से। अब आगे इनपुट पे आ जाते हैं। इनपुट में ये हमारे ऑयल प्रेशर सेंसर हैं, कूलेंट सेंसर हैं, फ्यूल है, फ्लेक्सिबल, ये भी इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। ये डिजिटल इनपुट में दो हमारी जो सेटिंग्स होती हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। ये इसका मैं आपको बताता हूँ। ये सिंक में हमारे लिए ख़ास काम रखती हैं। सबसे पहले हमने ए इनपुट पे दी है रिमोट स्टार्ट ऑन लोड डिमांड। ये इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। रिमोट स्टार्ट ऑन लोड डिमांड क्या चीज़ है। जब हम रिमोट स्टार्ट, आपको पता ही है कि उसने सिग्नल लेना है, जनरेटर को स्टार्ट कर देना। ऑन लोड डिमांड का ये मतलब है कि जो दूसरे जनरेटर
کے ساتھ اس کو ہم نے اٹیچ کیا ہوتا ہے، دونوں جنریٹرز ایک دوسرے کے لوڈ کے حساب سے چلتے ہیں۔ سیٹنگ ہم نے لوڈ شیئرنگ کی اس میں ڈالی ہوتی ہے کہ اتنے پرسنٹ جا کے وہ دوسرے جنریٹر کو، جیسے فار ایگزامپل 70% پہ وہ دوسرے جنریٹر کو سگنل دے دے کہ بھائی میرے پہ لوڈ زیادہ ہو رہا ہے، تم بھی ساتھ چل جاؤ۔ 90% پہ ویسے ہم نے شٹ ڈاؤن رکھی ہوتی ہے، وہ آگے میں آپ کو جا کے بتاتا ہوں۔ جیسے لوڈ کم ہوتا ہے 60 پہ دوبارہ آتا ہے تو وہ جو پہلا جنریٹر ہوتا ہے وہ چلتا رہتا ہے، دوسرا بند ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ایک ان پٹ ہماری اور ضروری ہوتی ہے، وہ ہم نے بی پہ نہیں دی، ہم نے سی پہ دے دی ہے۔ آگے آپ جہاں پہ مرضی دے سکتے ہیں، جنریٹر کلوز ایگزیلری، یہ یہاں سے ساری ان پٹ ہیں، لیکن ہماری جو سنک میں ضروری ہے وہ ہے جنریٹر کلوز ایگزیلری۔ اچھا، یہ جنریٹر کلوز ایگزیلری ہوتی کیا چیز ہے؟ یہ جنریٹر کلوز ایگزیلری ہوتی ہے کہ ہمارا بریکر اے سی بھی ہے، ایم سی سی بھی ہے، یا کنٹیکٹر ہے، یا کوئی بھی چیز ہے، اس کی ہم نے ایگزیلری کلوز کنٹیکٹ جیسے ہی وہ آن ہوتا ہے بریکر، اس کا ایک ہم نے نیگیٹو لا کے اپنے ماڈیول میں دینی ہوتی ہے، بی سی ڈی کسی پہ بھی، تاکہ ماڈیول کو پتہ چل جائے کہ اس کی جو پلس ہے ہمارے جنریٹر کی آؤٹ پٹ ہے، اس نے آگے لوڈ آن کر دیا ہے اور وہ آگے چلتا رہے گا۔ اگر وہ کنٹیکٹر آن اس کی نہیں یہاں پہ آتی تو یہ دوبارہ سے اس کا کنٹیکٹر باہر اوپن کروا دیتا ہے۔ اچھا جی، اب ہم آگے چلتے ہیں۔ یہ ان پٹ ساری ہیں یہاں پہ، یہ کے تک ہماری، یہ دیکھیں یہ ان پٹ ہیں ساری۔ آپ کوئی بھی ان پٹ کنفیگر کر سکتے ہیں، لیکن سنکرونائزن میں یہ 2 ان پٹ خاص ضروری ہوتی ہے۔ اب آگے آ جائیں آؤٹ پٹ پہ، ڈیجیٹل آؤٹ پٹ۔ ڈیجیٹل آؤٹ پٹ جو ہے یہاں پہ ہماری یہ آتی ہے، اے بی تو ہماری فیوز اسٹارٹ کی ہوگی نا ان بلڈ، سی پہ ہم نے دی ہے اوپن جنسٹ آؤٹ پٹ پلز، یعنی جب ہم نے وہ بریکر ہے اس کو نکالنا ہے تو تب اس کا سگنل بھی ہم نے یہاں پہ دینا ہے، اور جب اس کو لگانا ہے تب بھی اس کا سگنل یہاں پہ کلوز جن آؤٹ پٹ پلز، یعنی ایک دفعہ ہم نے اس کو لگانے کی پلز دینی ہے آؤٹ پٹ 12 وولٹ ڈی سی، اس کے آگے ریلے لگتی ہیں اور اس سے آگے سگنل پاس ہوتا ہے اے سی سپلائی کا، کیونکہ ان میں یو وی ٹی لگی ہوتی ہیں جو اے سی بی بریکرز ہوتے ہیں، تو ان کو جسٹ پلس چاہیے ہوتی ہے، یہ خود ہی آن ہو جاتی ہیں، ان کو مسلسل سپلائی کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ ایک دفعہ لگا دیں تو لگے رہتے ہیں، اور اسی طرح پھر ان کو ایک دفعہ سگنل دیتے ہیں دوبارہ سے تو یہ اوپن ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک ناجائز ہے، دوسری ڈی ناجائز ہے۔ اچھا جی، ہمارے پاس آؤٹ پٹ میں یہی چیز ہماری ضروری ہے، اور اس میں ہمیں کوئی مزید آؤٹ پٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ورچوئل ایل ای ڈی بھی کوئی ضروری نہیں ہے، ٹائمرز بھی آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی رکھ سکتے ہیں، اسٹارٹ ٹائمرز ہیں، یہ سارے پری ہیٹ وغیرہ، کرینکنگ شرینکنگ، اس میں بھی سنک میں اتنی ضرورت نہیں ہوتی ہے، لوڈ اسٹاپنگ وغیرہ کے ٹائمرز ہیں، ماڈیول ٹائمر ہیں، نیسٹ جنریٹر آ جاتا ہے۔ جنریٹرز میں یہ ہمارے آپشن میں یہ آ گیا، یہ ہمارا 4 وائر ہوتا ہے، 3 فیز اور 1 نیوٹرل۔ اس میں ہمارا صرف یہ چیز ہم نے دونوں جنریٹر کی خاص طور پہ وائرنگ میں دیکھنی ہوتی ہے کہ ہماری یہ جو روٹیشن ہے یہ والی، یہ L1 L2 3 یہ دونوں کی سیم ہو، اور ہماری جو کیبلیں ہیں وہ بھی سیم لگی ہوں دونوں کی بس کپلر پہ، پھر یہ جا کے سنک کام کرتی ہے، ورنہ یہ ٹوٹ جاتی ہے سنک، یعنی L1 L2 L3 یہ دیکھیں L3 L2 L1 ہے، تو دونوں کی سیم ہونی چاہیے۔ یہ دونوں جنریٹروں پہ ایک ایک ماڈیول یوز ہوتا ہے، اور یہ پھر آپس میں سنک ہوتے ہیں۔ یہ اس کے وولٹیج کی، انڈر وولٹیج، اوور وولٹیج کی ساری سیٹنگز، یہ فریکوینسی کی سیٹنگز ہیں۔ اچھا، یہ کرنٹ کی جو ہے نا سیٹنگ، یہ امپورٹنٹ ہوتی ہے، یہ آپ کو لازماً جنریٹر کی ریکوائرڈ کے مطابق، اس کی پاور کے مطابق دینی ہوتی ہے۔ 2000 ایمپیئر کی ہم نے سی ٹی ڈالی ہوئی ہے،
प्राइमरी में सेकेंडरी इसकी सबकी 5 एम्पेयर होती है। ये फुल लोड हमारा 1800 है। ये हमारी अर्थ सीटी है 2000। अच्छा जी, आगे हमारे अलार्म आ जाते हैं। यह हमने 100% अलार्म दिए हुए हैं 1800 एम्पेयर पे। ये हमने नेटिव फेज सीक्वेंस दिए हुए हैं। नेटिव फेज सीक्वेंस होता है अनबैलेंस लोड। अगर आपका 20% से ज़्यादा अनबैलेंस लोड है, ये अल्टरनेटर की सेफ्टी के लिए होता है। तो फिर वो आपका जो है सिंक तोड़ देगा और जनरेटर्स को बंद कर देगा, क्योंकि लोड बैलेंस भी इंजन वाली साइड पे बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट हमारा ये शॉर्ट सर्किट है। ये भी 200% पे रख देते हैं। अर्थ सीटी अर्थ फॉल्ट की सूरत में ये भी हम रख देते हैं। अगर हमने न्यूट्रल पे सीटी डाली हुई है तो ये भी हमारा इस तरह से काम करेगा। जब अगर कोई शॉर्ट सर्किट होती है तो उसका अलार्म देगा। जनरेटर पावर में ये हमारी आ जाती है ओवरलोड पोटेंशियल। ये हमारा 90% पे ट्रिप है, रिटर्न 85% है, शट डाउन 100% है। लोड कंट्रोल में हमारा अगर हमने लोड कंट्रोल कोई डमी लोड लेना है या लोड शेडिंग का मतलब होता है कि अगर वो हमने कुछ परसेंट लोड कटिंग करना है, इसमें से हमारा लोड ज़्यादा है और हमने उसमें से लोड काटना है, तो ये लोड शेडिंग की भी ऑप्शन यूज़ होती है। अदरवाइज़ इनकी ज़रूरत नहीं पड़ती होती। ये रिवर्स पावर अलार्म है कि अगर आपके अल्टरनेटर में नहीं चल रहा हो, दूसरी तरफ से उसका रिवर्स आ रहा है इस अल्टरनेटर में पावर, तो ये इस 1250 KVA में से 1000 किलोवाट में से 120 किलोवाट हमने इसका दिया है, ताकि ये यहाँ तक बर्दाश्त कर लेता है। इससे ज़्यादा हो तो फिर अल्टरनेटर जलने का खतरा होता है। तो ये भी ज़रूरी है ये चीज़। लो लोड मेन ये सारे ना ये आगे आ जाते हैं। रेट ऑफ कंट्रोल फ्रीक्वेंसी वापडा के जैसे मेन डिकपलिंग, ये वापडा में अगर हमने करना है तो फिर ये चीज़ें ज़रूरी है। आगे आ गया हमारा सिंक। ये जो सिंक है ना हमारा, ये हमारा बड़ा इम्पोर्टेंट है। ये सिंक्रोनाइजर में ख़ास काम आता है। इनेबल सिंक्रोनाइजर ये हमने इनेबल करनी है। गवर्नर इंटरफेस को हमने इंटरनल एनालॉग पे रखना है। इसमें दो होती हैं, इंटरनल एनालॉग और इंटरनल रिलेज। इंटरनल रिलेज का मतलब ये होता है कि ये 11 वोल्ट पे काम करेगा, लेकिन ज़्यादातर 0 to 5 वोल्ट ही काम करते हैं, इसलिए इंटरनल एनालॉग भी होते हैं। जस्ट टू नॉमिनल फ्रीक्वेंसी इसी तरह ये इंटरनल एनालॉग है और जस्ट टू नॉमिनल वोल्टेज होते हैं। ये हमारे ये रिवर्स और ये आउटपुट रिवर्स, ये हमारी ना वायरिंग पे होता है कि हमारी वायरिंग की तारें सीधी लगी हैं या उल्टी लगी हैं, तो उस पे वो ये रिवर्स पे काम करते हैं। कोई सीधे काम करते हैं, नेक्स्ट पे चलते हैं। यहाँ से भी हो जाती है वायरिंग से चेक सिंक। ये हमारी डेड बस है कि हमारे वोल्टेज जो है 30 वोल्ट तक, अगर हमारे दोनों जनरेटर्स के इतना अगर डिफरेंट है तो ये 30 तक डेड बस लगवा दे, इतने वोल्टेज की खैर होती है। अगर इससे ज़्यादा वोल्टेज डिफरेंस आता है तो फिर ये काम नहीं करेगी। अब ये लो फ्रीक्वेंसी में चेसिंग में माइनस होता है, लो में और हाई में 0.2, बस इतना ही डिफरेंस होता है। इससे ज़्यादा हो तो ये भी फिर नहीं लगाता वोल्टेज। फेज में 2% है, फेज एंगल 5% है। फेल टू स्टार, फेल टू सिंक, ये वार्निंग हमने दे दी है कि अगर ये 5 मिनट तक आपस में नहीं सिंक होता तो ये फिर अपनी सिंक तोड़ देगा। मज़ीद आगे MSC लिंक है, इसकी भी वार्निंग दे दी है। इसमें हमने ये एक जनरेटर को इसके साथ चलाया है तो इसमें हमने 1 लिख दिया है। इसी तरह ये लोड कंट्रोल में हमने इसके शेयर किए हैं किलोवाट, KVAR, रैंप स्पीड 0.5% है। ये रैंप होता है कि हमारा जो जनरेटर्स का है स्पीड रेशो वो आपस में दोनों का 0.5 तक हो और फिर ये बैलेंस आपस में हो जाए। आगे ये हमारा AVR का आ जाता है। AVR का भी हमारा इतना ज़रूरी नहीं है, ये बस में आ गया।
انجن آپشن، یہ بھی ہمارے اتنے پیرامیٹر ضروری نہیں ہے. کین، یہ ہمارے گیس انجن کے ہیں، اسپیڈ سیٹنگ ہے، یہ بیٹریز کی سیٹنگ ہے. یہ آگے ساری جو پیرامیٹرز ہیں یہ اتنے امپورٹنٹ نہیں ہیں. اچھا، اس میں خاص جو امپورٹنٹ چیز ہے نا وہ یہاں پہ آتی ہے سکاڈا میں جا کے، جو اس کا مین امپورٹنٹ ہے. ویڈیو تھوڑی سی لمبی بن رہی ہے لیکن آپ نے پوری دیکھنی ہے تاکہ آپ کو اچھی طرح سنک کے بارے میں سمجھ آ جائے. اصل لوگ پوری ویڈیو نہیں بناتے جس وجہ سے سمجھ میں نہیں آتی. یہ ہماری جنریٹر ڈنٹی ہے، یہاں پہ سائڈ ڈنٹی، جنسن ڈنٹی کچھ بھی ہم ڈال سکتے ہیں. یہ ہمارا مین سکرین آ جاتی ہے، یہاں سے ہم جنریٹر کو یہاں پہ سٹاپ سٹارٹ کچھ بھی آٹو وغیرہ ہم کر سکتے ہیں. ابھی ماڈیول نہیں ہے ہمارے ساتھ اٹیچ، اس لیے خالی آپ کو دکھا رہا ہوں. ڈیجیٹل ان پٹ، یہاں پہ ہماری ساری وہ ان پٹ شو کروا دے گا جو ہم نے کنفیگر کی ہوں گی. یہ ہماری لینگویج ہے، جو لینگویج میں ہم نے کیا ہوا ہے. ورچوئل LED یہ ہم نے وہاں پہ آن نہیں کی. یہ ہمارے بس کی ہیں، یہاں پہ وہ ہمارے وولٹیج دکھا دے گا. جنریٹر، یہ جنریٹر کی فریکوینسی وغیرہ ساری جو بھی چل رہی ہوگی وہ آ جائے گی یہاں پہ. یہ اس کی پاور آ جائے گی. یہ اس کا ملٹی سیٹ آ جائے گا. MSCID، یہ اس کے سارے ہم نے انیبل کرنے ہیں. یہ گورنر وغیرہ سارے یہ آپ کے سامنے ہیں. یہ جب ہمارا جنریٹر چلتا ہوتا ہے تب یہ اس پہ کرتے ہیں. اچھی مین جو سب سے زیادہ ضروری ہے نا وہ یہ چیز ہے، سینٹر اور رینج. اچھا، اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ جو سینٹر ہے نا اس کو ہم نے 0 to 5 وولٹ پہ نا اپنے گورنر کو 50 سے 52.5 تک لے کے جانا ہوتا ہے. اب ہم اس کو نا آہستہ آہستہ آگے کرتے ہیں اور نیچے یہاں پہ نا انجن سپیڈ پہ یہ شو ہوتی جاتی ہے. اس طرح یہ ابھی نہیں جائے گا جب جنریٹر چلتا ہوتا ہے نا، تو اس کو ہم آہستہ آہستہ یہاں پہ یہ جتنا پوائنٹ آگے جاتا ہے نا تو یہاں پہ آ جاتا ہے 52.5. وہ جو پوائنٹ آتا ہے نا وہ پوائنٹ یہاں پہ ہم نے نوٹ کرنا ہوتا ہے. یہ 0 to 9 ہوتا ہے، 0.9 تک. تو اس کو سٹیپ بائی سٹیپ آگے کرتے ہیں، 1 2 3 4 5، جہاں پہ جا کے یہ ہمارا آ جاتا ہے 52.5. ہمارا ویریبل اس کی سپیڈ بڑھتی چلی جاتی ہے اور پھر اس کو ہم نیچے کرتے ہیں 47.5 تک. تو یہ ہمارا اگر اس کے یہاں سے سوئچ آگے کرنے سوئچ نیچے کرنے سے ہمارا گورنر کی سپیڈ اوپر نیچے ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہمارا گورنر صحیح کام کر رہا ہے. اور یہ پوائنٹ جہاں تک 52.5 تک آتا ہے وہ ہم نے سیٹ پوائنٹ اس کا چیک کرنا ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے رینج. وہ ہم نے اس کو دوبارہ 50 پہ لے آنا ہوتا ہے یہاں پہ، اور اس کی رینج والا یہ جو سوئچ ہوتا ہے اس کو اتنا ہم نے آگے بڑھا دینا ہوتا ہے. اسی طرح AVR ہوتا ہے، AVR کو بھی ہم نے آہستہ آہستہ چیک کرنا ہوتا ہے کہ ہمارے یہ 400 وولٹ سے 380 اور 420 کے درمیان میں آگے پیچھے ہو جائے، اور اتنا اس کا سیٹ پوائنٹ ہم نے یہاں پہ دینا ہوتا ہے. جتنے سے یہ آگے پیچھے کرنے سے یہاں پہ اس کے وولٹیج شو ہو جاتے ہیں. تو یہ اس کی سیٹنگ تھی. یہاں سے یہ آپ سنک کا ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ہمارا سارا کام چل رہا ہے. گورنرز وغیرہ، فریکوینسی کا، وولٹیج میچر، یہ سارا ہمارا لوڈ شیئر، یہ ہمارے پیرامیٹر سارے آن لائن چل رہے ہوتے ہیں. تو کوئی بھی اگر آپ کو اس چیز میں کوئی مسئلہ، کوئی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ نیچے کمنٹس کے ساتھ پوچھ سکتے ہیں. تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت موٹیویٹ ہونے والی ہے. تو اس سے آپ، یہ فری ویڈیو ہوتی ہے، اس میں کوئی آپ کے پیسے نہیں خرچ ہونے. تو کائنڈلی جو بھی ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے اس کو ضرور شیئر کریں، دوستوں کے ساتھ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.